ओम सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। अगर कोई हमारे पंडित सुन रहे होंगे तो मैं उनको दिल की गहराई से धन्यवाद देता हूं। इस मंत्र को इल्म और विद्या की देवी कहा जाता है और इसका अनुवाद अरबी में यही होता है जो मैंने पढ़ा, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। मेरे गुरु ने जब मुझे संस्कृत पढ़ाया तो पहले ये याद करवाया, कहा कि बेटे पहले ये याद करो। और इसका अनुवाद एको रेड अरबी जबान में वही है, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताह। यानी हे परमेश्वर, हे ईश्वर, हे ज्ञान देने वाले, बुद्धि देने वाले, महान शक्ति, मैं तुझसे अपनी जबान से, अपने हृदय से ये तुझसे दरखास्त करता हूं कि इस इल्म को मेरे लिए आसान कर और मेरे हृदय के गिरह को खोल दे और मुझे ऐसा इल्म अता फरमा, ऐसा ज्ञान अता फरमा, ऐसा ध्यान अता फरमा जिससे तू राजी हो जाए और तेरे राजी होने को मैं पालूं, मैं तेरा फरमाबरदार बन जाऊं, नास्तिक ना बनूं और मेरी पूरी जीवन की तू किफालत फरमा। एक बहुत अच्छी दुआ है और इससे इल्म की शुरुआत होती है। इसलिए मैं आज आपसे कहना चाहता हूं कि मैंने आकाशी पुस्तक से एक मंत्र और श्लोक मैंने आपको सुनाया है। आप अगर, मैं इसलिए फॉर एग्जाम्पल कह रहा हूं, आप ये ना समझें, आज दुनिया में चूंकि इंटरनेट 5G सर्विस का दौर है, आपने एक खबर जरूर पढ़ी होगी कि एक आदरणीय ने अभी फीफा वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले आपने सुना है कि एक क्वेश्चन पूछा कि पूरी इंसानियत को एक जान कैसे की जा सकती है जबकि हर एक की लैंग्वेज अलग है, हर एक का कलर अलग है, हर एक की जबान अलग है, हर एक की सोच अलग है। तो एक जगह पूरी इंसानियत को कैसे जमा किया जा सकता है, एक पैगाम के तहत कैसे जमा किया जा सकता है, चाहे वो महिला हो, चाहे वो पुरुष हो, चाहे वो किसी भी खित्ते के रहने वाले हो, ये तो इम्पॉसिबल है, ये कैसे मुमकिन हो सकता है। तो उस फीफा वर्ल्ड कप का आगाज आकाशी पुस्तक के इसी आयत से शुरू की गई, या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन दगरिन व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला। इससे शुरू की गई और ये पैगाम शुरू करने वाले ने दिया कि आकाशी पुस्तक जो संबोधित करता है, जो एड्रेस करता है मानव जाति से, उसको समझने की कोशिश करे पूरी दुनिया में तो पूरी इंसानियत एक जगह आ सकती है। और कहा गया कि हे मानो, मैं अक्सर जगह पढ़ा भी करता हूं, मंगलम भगवान विष्णु मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलायतन हरि मंगलम गरुड़ध्वजा। ये एक मंत्र है सर्वज्ञ पूजनम का और इस मंत्र को लिखने वाले महर्षि वेद व्यास जी हैं। हमारे पंडित ज्ञानी लोग जानते हैं
کہ ویدوں کو اکٹھا کرنے والے، ویدوں کو جمع کرنے والے، چاہے وہ رگ وید ہو، چاہے اتھروید ہو، چاہے ساموید ہو، یہ مہرشی وید ویاس جی ہیں، جنہوں نے ان ویدوں کو، ان پستکوں کو اکٹھا کیا اور ان کو بانٹا الگ الگ جز میں، الگ الگ ولیم میں. تو ان کی ایک کتاب ہے سرو دیو پوجنم. اس میں ایک منتر پڑھا جاتا ہے، منگلم بھگوان وشنو منگلم پنڈلیکاکش منگلاయ ہری منگلم گردجا. اور یہ ایک بہت عجیب خوبصورت سا پیغام ہے کہ یہ اس وقت پڑھا جاتا ہے جب دولہا دلہن اگنی کو ساکشی مان کر 7 پھیرے لیتے ہیں. جب تک یہ منتر نہ پڑھا جائے تو کنیا دان نہیں ہوتا. کنیا دان ہوتا ہی ہے اس کے بعد. اور پھر مسلمانوں میں شادی جو ہوتی ہے اور امام صاحب جو خطبہ نکاح پڑھتے ہیں تو پہلی آیت بھی سورہ نساء کی اسی آیت سے، اسی منتر سے متعلق پڑھتے ہیں، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم، کہ ہے مانو، ہے انسانوں، اس اللہ سے ڈرو، اس پرمیشور سے ڈرو جو تم سب کو خالص ایک ماں باپ سے پیدا کیا، صرف ایک ماں باپ سے. اگر پوری دنیا کو یہ معلوم ہو جائے کہ سارے سنتان ایک ماں باپ کی سنتان ہے تو پوری انسانیت سارے اختلاف بھید بھاؤ کو بلا کر ایک پلیٹ فارم میں آ سکتا ہے. اور اس کے لیے یہی سندیش ہے آکاشی پستک کا، اس پوتر گرنتھ کا، کہ اے لوگوں، اے مسلمانوں، اے مانو، اے انسانوں، تم دنیا میں اگر ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو سکتے ہو تو وہ یہی ہے کہ تمہارے پرمیشور نے، تمہارے رب نے، تمہارے اللہ نے تم سب کو ایک ماں باپ کے ہی سنتان سے پیدا کیا. اس آکاشی پستک نے اور سرو دیو پوجنم نے اس بات کو ریجیکٹ کر دیا جو ڈارون کی تھیوری پہ عمل کرتے ہیں کہ انسانوں کی پیدائش مونکی اور بندر سے ہوئی ہے. یہ غلط تھیوری ہے، اس کو پوری دنیا میں ریجیکٹ کر دیا گیا ہے. کوئی انسان بندر کے جینے سے نہیں مل سکتا ہے. یہ تو ایک پوری دنیا کو گمراہ کرنے کی تھیوری تھی کہ انسان گمراہ ہو جائے، ان کا دھیان بڑھ جائے. لیکن آپ یقین جانیے کہ سارے آکاشی پستک جس دور میں بھی پرمیشور نے آکاشی پستک اپنے تیر شنکر نبی رسول پر اتارے ہو، سب میں پیغام یہی دیا کہ اے لوگوں، تم ایک ماں باپ کے سنتان ہو، ایک ماں باپ کی اولاد ہو.